अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आज तहरीक इंसाफ का लाहौर में जलसा, जिस करना तो वो मीनार पाकिस्तान पर चाहते थे, लेकिन इंतज़ामिया की जानिब से जो उनको जगह दी गई थी कोहना लाहौर, और ये मवेशी मंडी की जगह थी, और इसमें एक मुकर्ररा वक्त था जो कि 2 बजे से 6 बजे कहा गया था। उस मुकर्ररा वक्त तक अली अमीन गंडापुर साहब जो कि वज़ीर आला हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वो ना पहुँच सके, और बहुत सारे काफिले जो खैबर पख्तूनख्वा के वो भी ना पहुंच सके। और ठीक 6 बजते ही इंतज़ामिया ने पहले ही कह दिया था कि आपको जलसा ख़त्म करना होगा, और इसी हवाले से खबरें आई कि जलसे को 6 बजे एग्जैक्टली ख़त्म कर दिया गया, यानी कि लाइटें ऑफ कर दी गई। और फिर ये भी कहा था इंतज़ामिया की जानिब से कि जो भी इश्तिहारी 9 मई के मुजरिम हैं, उनको मुल्जिम हैं, उनको गिरफ्तार किया जाएगा फेस रिकग्निशन के ज़रिए। और बताया जा रहा है कि 12 ऐसे मुल्जिम हैं जिनको गिरफ्तार किया गया है। ये भी खबरें आने लगी कि जैसे ही 6 बजे या उससे थोड़े से पहले जो लाहौर के दाखिली और खारजी रास्ते हैं उनको बंद कर दिया गया था। और इससे कबल जो अज़मा बुखारी साहिबा हैं, वज़ीर इत्तलात सूबाई, उनका ये कहना था कि लाहौर और पूरे पंजाब ने एक तरह से मुस्तरद कर दिया है तहरीक इंसाफ के जलसे को। और उन्होंने पूरी तादाद बताई कि साहिवाल से कितने लोग आए, सियालकोट से कितने आए, लाहौर के कितने लोग वहाँ पर पहुँचे, कौन सा जो तहरीक इंसाफ का रहनुमा है वो कितने लोगों को लेकर पहुँचा। यानी गर्ज ये कि जितना तहरीक इंसाफ ने कहा था कि ये एक तारीखी जलसा होगा, पंजाब हुकूमत और इंतज़ामिया कहती है कि ये उस तरह से नहीं था, और पंजाब के अवाम ने इस जलसे को और तहरीक इंसाफ की जो नैरेटिव है उसको मुस्तरद किया है। बहरहाल जलसे में कितने लोग थे और क्या हुआ, इस पर बात करते हैं। हमारे नुमाइंदे आज इसको कवर भी करते रहे, उनसे बात करते हैं कि जलसा कैसा रहा और बचते ही इंतज़ामिया की जानिब से क्या किया गया। मियाँ शोएब हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। जी मियाँ शोएब, ये बताइएगा 6 बजे तक इंतज़ामिया ने इजाज़त दी थी इस जलसे की, लेकिन बहुत सारी क़यादत जो है वो सुना है कि नहीं पहुँच सकी थी, और बहुत सारे लोग और काफ़िले जो हैं वो भी नहीं पहुँच सके थे इस जलसे में। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। इंतज़ामिया की जानब से जलसे के लिए जो 45 शराइत के तहत जो PTI को इजाज़त दी गई थी, लाहौर का ये कान्हा का इलाका था, यहाँ PTI को कहा गया था कि आपने 3 बजे से लेकर 6 बजे के दरमियान जो है वो जलसा करना है, और इसी वक्त के दौरान आपने जलसा को 6 बजे जो है वो ख़त्म करना होगा। लेकिन जो PTI की जो क़यादत है वो हमें क़यादत का आज फुकदान दिखाई दिया, क्योंकि अगर इंतज़ामिया के साथ इनकी बात 6 बजे तक थी तो लाजम था कि ये जलसा 6 बजे तक ख़त्म करते, क्योंकि कारकुन बड़ी तादाद में जो है वो उनको 1 बजे का वक्त दिया था, तो कारकुन तकरीबन 3 बजे के करीब पहुँचे, क्योंकि चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की जानब से भी ये वीडियो पैगाम दिया गया था कि कारकुन जो है वो 3 बजे तक जलसा गाह पहुँचे, और हमने जो 6 बजे इंतज़ामिया के वक्त के मुताबिक इस जलसे को ख़त्म करना है। लेकिन क्यों ना तो क़यादत वक्त पर पहुंची, और जैसे ही कोई क़यादत आती अपना ख़ताब करते वो चले जाते। हमने देखा सेक्रेटरी जनरल जो तहरीक इंसाफ के हैं वो आए, उन्होंने अपना ख़ताब किया, वो मरकज़ी स्टेज से उतरे और वापस चले गए। इसी तरह दीगर जो क़यादत भी आई, स्टेज पर आई, उन्होंने अपना ख़ताब किया और चले गए। जैसे ही 6 बजे का वक्त हुआ, जो इंतज़ामिया पुलिस एहलकार आए, उन्होंने स्टेज पर आकर बाकायदा अनाउंस किया कि क्योंकि आपको 6 बजे का वक्त दिया गया था, लिहाजा अब वक्त ख़त्म हुआ और आपका जो साउंड सिस्टम है ये बंद कर दिया जाता है। और पुलिस की जानब से जो बाकायदा तौर पर जो जनरेटर थे उनको भी बंद कर दिया गया, और जो लाइटिंग थी उनको भी बंद कर दिया गया, और ये क़यादत को कहा गया कि आपका हमारे साथ जो 6 बजे का वक्त था, इसके बाद आपको जलसे की इजाज़त नहीं दे सकते, आपको इस वक्त के अंदर ख़त्म करना था जलसा। और पुलिस की जानब से जो तमाम क़यादत को कंटेनर से जो मरकज़ी स्टेज था वहाँ से उतार दिया गया। अच्छा। और जो लाइटिंग थी वो बंद कर दी गई, और जो इंतज़ामिया थी जो जनरेटर के जलसे के इंतज़ाम कर रही थी, उनको कहा गया कि अपना जो साउंड सिस्टम है इसको फौरी तौर पर पैकअप करें। इसी तरह दीगर जो कैटरिंग का सामान लगाया हुआ था उनको कहा गया कि फ़ौरन तमाम जो अपना सामान है इसको कंट्रोल करें। और क़यादत हमने देखा कि कारकुन तो काफ़ी देर जो इस इंतज़ार में रहे कि अब किस वक्त साउंड सिस्टम ऑन होता है और दोबारा जो क़यादत का ख़ताब शुरू होता है। लेकिन जो मरकज़ी क़यादत है वो कंटेनर से उतरी और वापस अपनी गाड़ियों में बैठी और जो घरों को रवाना हो गई। इस हवाले से हमने जो मरकज़ी क़यादत है, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली, उनसे भी फ़ोन पर बात करने की कोशिश की। दीगर रहनुमाओं से हमारी बात हुई कि क्या आपको अगर इस चीज़ का इल्म था कि 6 बजे इंतज़ामिया ने
باقاعدہ جو ہے قانونی ایکشن لینا ہے، آپ کا جلسہ ختم کرنا ہے، تو کیوں نہیں وقت سے جلسہ وقت پر شروع کیا گیا؟ کیونکہ صحیح ہمیں کارکن بھی نالاں دکھائی دیے۔ کارکنوں کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہمیں یہاں 3 بجے بلایا گیا تو قیادت کا حق تھا کہ وہ پہنچتے۔ اسی طرح اچھا جو تو پشاور میاں سے شعیب بار مجھے بار مجھے یہ ہم نے مجھے جلسہ ہاں جب ایک تھا تو اس میں ایک چیز اناؤنس مجھے ہوتا یہ بھی رہا کہ بتائیے جو گا میاں شعیب، پشاور سے ایک بڑا قافلہ۔ جی آپ پشاور کے قافلے کا تو ذکر کر ہی رہے ہیں، لیکن یہ بتائیے گا کہ جو کیا کسی قسم کی کوئی مزاحمت اس کا مطلب نہیں ہوئی جب انتظامیہ سٹیج پر چڑھی اور انہوں نے ختم کرنے کا کہا؟ تو جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ رہنما بھی آ کر تقاریر کر کے جا رہے تھے، تو آخر میں بھی جو قیادت تھی وہ بھی چلی گئی، اور نہ ہی لوگوں نے اور نہ ہی پی ٹی آئی کی کسی قیادت نے جو ہے وہ مزاحمت کی۔ بالکل ہم جب جلسہ تھا، جیسے ہی پولیس سٹیج پر آئی، انہوں نے کہا کہ آپ کا ساؤنڈ کا جو ٹائم ہے ختم، لہٰذا ساؤنڈ اب بند کر دیا جاتا ہے، اور اسی طرح پولیس نے جنریٹر بھی بند کیے۔ ہمیں نہیں دیکھا کہ قیادت کی جانب سے کسی قسم کی مذمت کی گئی ہو کہ ہم نے جلسہ کو جاری رکھنا ہے، کیونکہ پہلے یہ باقاعدہ قیادت کی جانب سے اناؤنس کیا گیا کہ جگہ جگہ جو پولیس کی جانب سے کنٹینر لگائے گئے ہیں، ہمارے جو قافلے دیگر شہروں سے آ رہے ہیں ان کو روکا جا رہا ہے۔ تو اب جو انتظامیہ نے ہمارے ساتھ جو ایک معاہدہ کیا تھا، اس میں یہ انتظامیہ نے کہا تھا کہ ہم رکاوٹیں نہیں لگائیں گے، آپ 3 سے 6 بجے کے درمیان جلسہ کر سکتے ہیں، لیکن اب جو معاہدہ ہے یہ انتظامیہ نے توڑا ہے، تو لہٰذا ہم بھی اب جو جلسے کا وقت ہے اس معاہدے کو ہم بھی ختم کرتے ہیں، ہم اپنا جلسہ جو ہے کنٹینیو رکھیں گے۔ لیکن کیونکہ جیسے ہی پولیس آئی انہوں نے ایکشن لیا، جو ساؤنڈ سسٹم ہے اس کو بند کیا، ہم نے نہیں دیکھا کوئی قیادت کی جانب سے کسی قسم کو کوئی رکاوٹ کی پیدا کی گئی ہو کہ ہم نے ہر صورت جلسہ برقرار کرنا۔ حالانکہ کارکن کافی دیر ہم نے دیکھا اس انتظار میں رہے کہ جلسہ دوبارہ ساؤنڈ سسٹم آن کروایا جائے اور جلسہ کو جو ہے وہ شروع کیا جائے، لیکن اوورآل قیادت میاں کنٹینر شعیب سے یہ اتری بھی اور بتائیے واپس کہ چلے گئی۔ آپ کو کیا لگتا ہے، ظاہر ہے پنجاب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ لوگوں مطلب جو پی ٹی آئی کا جلسہ ہے اسے پنجاب کے عوام نے مسترد کیا ہے، یعنی کہ خاطر خواہ لوگ نہیں آئے، کیا یہ ایک اچھا جلسہ تھا، بڑا جلسہ تھا یا مناسب تھا؟ دیکھیں اس جلسے کو جیسے ماضی کے ہم پی ٹی آئی کے جلسے یا جو ان کے رہنماؤں کے دعوے تھے اس کے مطابق تو نہیں اس جلسے کو جلسہ کہہ سکتے، کیونکہ جو ہم اس جلسے کو دن بھر ہم نے کور کیا تھا تو اس کے مطابق ہم نے دیکھا کہ تقریباً یہ جلسہ عام جو ایک گراؤنڈ یا مینار پاکستان گراؤنڈ، وہ اس سے بہت بڑا گراؤنڈ تھا، یہ ایک چھوٹا گراؤنڈ تھا جس کے اندر ایک مناسب جو معمولی سے انتظامات تھے، جس میں صحیح جو پی ٹی آئی رہنماؤں کا دعویٰ تھا کہ 12 سے 13 ہزار ہم نے کرسیاں لگائی ہیں، لیکن جو ہم نے باقاعدہ جو کیٹرنگ والوں سے پوچھا، انہوں نے کہا تھا 4 سے 5 ہزار کرسیاں ہم نے لگائی ہیں۔ اسی طرح جو اسپیشل برانچ کی رپورٹ ہے اس کے مطابق یہ جلسے میں تقریباً 8 سے 10 ہزار کے قریب لوگ ہیں، لیکن پی ٹی آئی یہ دعویٰ کاری ہے کہ بہت بڑا جلسہ تھا، لیکن بطور جو رپورٹر ہم ماضی کے جلسے کور کرتے رہے ہیں، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مناسب جلسہ تھا، اس کو بہت بڑا جلسہ نہیں کہہ سکتے۔ بہت شکریہ میاں شعیب، ہمیں جلسے کے حوالے سے جو معلومات آپ نے دی، اور ہمارے ساتھ اس وقت بیرسٹر عمیر نیازی ہیں، تحریک انصاف کے قومی اسمبلی کے ممبر، بے حد شکریہ فار جوائننگ اس۔ بیرسٹر صاحب، ایک معاہدہ انتظامیہ کے ساتھ آپ لوگوں کا ہوتا ہے، لاہور کے جلسے کے لیے آپ لوگوں نے کہا تھا کہ یہ بڑا تاریخی جلسہ ہوگا، لیکن پنجاب حکومت کہتی ہے کہ عوام نے مسترد کیا ہے، اتنے لوگ آپ جمع نہیں کر سکے پنجاب سے۔ جی، پنجاب حکومت کلیم تو کر رہی ہے، فوٹیجز آپ نے بھی دیکھی ہیں، ہر جگہ موجود ہیں۔ جلسہ گاہ تو چھوڑ دیں، خالی جلسہ گاہ کا آپ جو ساتھ ہی ایڈجسٹنٹ رنگ روڈ تھا اس پہ جلسہ گاہ سے زیادہ کراؤڈ تھا، اور ماشاءاللہ سے عوام ہر طرف پھیلی ہوئی، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے پھر جو سب سے بڑی زیادتی کی ہے کہ ایگزیکٹ 6 بجے جو ہے نا خود ڈائریکٹ جنریٹرز کی بھی تاریں کاٹ دیں تاکہ لائٹنگ بند ہو جائے اور نہ ہی ساؤنڈ سسٹم کام کرے۔ تو بیسیکلی اب لگ یہی رہا ہے کہ اس وقت جاتی عمرہ میں ڈاکٹروں کی اشد ضرورت پڑ گئی ہے، ڈاکٹر عدنان کا کام بڑھ گیا ہے وہاں۔ بیرسٹر صاحب، لیکن آپ لوگوں نے تو تحریک انصاف نے ایک معاہدہ کیا نا انتظامیہ کے ساتھ اور کہا کہ جی ہم فالو کریں گے، تو لوگوں کو بھی یہ شکایت ہے، ہمارے رپورٹرز بھی کہتے ہیں کہ جو آپ لوگوں کے سپورٹرز آئے تھے وہ بھی نالاں تھے کہ کیوں آپ لوگوں کی قیادت اور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تو پہنچ ہی نہیں سکے اس مقررہ وقت کے دوران۔ نہیں، خالی وہ نہیں پہنچے نا، باقی تو سارے بیرسٹر گور کا آن ٹائم تھے، باقی قیادت ساروں نے تقریریں بھی کی ہیں، آئے ہیں۔ دیکھیں کچھ لوگوں کا فاصلہ ہوتا ہے نا، فاصلے پہنچنے میں ٹائم لگ جاتا ہے، یہ تو نہیں ہے کہ جی جلسہ کوئی شروع ہی نہیں ہوا۔ آپ 2 بجے آن ورڈ ایکٹیویٹی اٹھا کے دیکھ لیں، بھرپور ایکٹیویٹی رہی ہے، تمام قیادت نے خطاب
بھی کیا, ٹھیک ہے. اب جس طرح کے اب رستے میں جیسا آپ نے شدرا ایگزیکٹ 6 بجے علی امین خان کو روک لیا کنٹینرز لگا کے, تو آپ نے بیسیکلی ہرڈل کریٹ کی نا. اگر شدرا آن ورڈ دیکھیں آدھے گھنٹے کا بھی ڈسٹینس نہیں ہے. آپ مطلب نہ راستہ روکتے تو سارے قافلے بھی پہنچ جاتے, کے پی کے والے بھی پہنچ جاتے. اچھا, تھرو آؤٹ دا ڈے تو آپ لوگوں کو یہ شکایت نہیں تھی؟ کیونکہ پنجاب حکومت نے کہا کہ ہم نے کہیں کنٹینرز نہیں لگائے ہیں, کوئی رکاوٹ نہیں ہے, آرام سے. اور بلکہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے تو باقاعدہ ٹویٹ بھی کیا تھا کہ ویلکم ٹو لاہور. نہیں تو ویلکم تو اسی لیے تو بھرپور آئے نا. تو وہ آپ دیکھیں تو صحیح, لوگوں کی تعداد دیکھیں, جو لوگوں کا اسپریڈ ادھر موجود تھا وہ انپریسیڈنٹڈ تھا. کہ جلسہ کا لاہور شہر سے باہر رنگ روڈ سے ایڈجسنٹ اور پاس جلسہ کا, اور اس کو بھرپور ایک ایسا جلسہ بھرا گیا ہے. دیکھیں جو دیکھنے والی بات ہے, مینار پاکستان پہلے جگہوں پہ بھی جلسے ہوتے رہے جو اندرون شہر کے ساتھ بالکل متصل رہے, وہاں آبادی کا آنا آسان. یہ سارا اس طرح کا تھا کہ آپ بغیر گاڑی کے یا بائک کے تو پہنچ ہی نہیں سکتے, مگر پھر بھی عوام اتنی کثیر تعداد میں نکلی. اور نکلی کس کے لیے؟ عمران خان کی کال پہ نکلی. کیونکہ دیکھیں جلسے کا یونیک فیکٹر کیا ہے کہ عمران خان خود موجود نہیں ہے, یہ عوام اور ان کے ساتھ کنیکشن جو برقرار ہے لوگ اس کے لیے نکلتے ہیں, اور عمران خان کی کال جب بھی آتی ہے وہ نکلتے ہیں. حالانکہ جلسے کا این او سی آپ خود دیکھیں رات 9 بجے کے بعد مل رہا ہے. 9 بجے کے بعد کس طرح سے تیاری کی پی ٹی آئی کی ٹیم نے, وہ ایک بڑا ہی انہونی ٹاسک تھا جو انہوں نے فلفل کیا. پھر دیکھیں اسٹیج لگ نہیں سکتا تھا تو آلٹرنیٹ ایک جو ہے نا وہ ٹرک کو استعمال کیا ہے اسٹیج, ورنہ تو پراپر اسٹیج لگتے ہیں. کتنے جو ہے نا 20 کنٹینر جو ہے نا لگا کے اسٹیج بنتا ہے. آپ کو پتا ہے آج سنگل کنٹینر اسٹیج تھا, پھر نہ اتنا ٹائم تھا کہ پراپرلی لائٹس کو اس اسپریڈ آؤٹ کر سکے. تمام ڈیفیکلٹیز کے باوجود جو ہے نا ٹیم نے کر کے دکھایا, جس کے لیے لاہور ٹیم داد کی مستحق ہے. اچھا, کچھ گرفتاریوں کا بھی سننے میں آیا ہے کہ کیونکہ انتظامیہ اور پنجاب حکومت یہ کہہ رہی تھی, ازما بخاری صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ جو بھی 9 مئی کے اشتہاری ملزم ہیں ان کو گرفتار کیا جائے گا. اور پھر یہ خبریں آئیں کہ 12 ایسے اشتہاری ہیں جن کو پولیس نے گرفتار کیا ہے. آپ کے پاس اس حوالے سے کیا خبریں بیرسٹر صاحب؟ اچھا دیکھیں, یہ تو وہ کہہ رہے تھے انہوں نے تو 3700 کی لسٹ بنائی ہوئی کہ تمام ان نون آج ہی انہوں نے پکڑنے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ انہوں نے وہ ایک بیانیہ چلایا ہوا ہے جو کہ اب نہ عوام بائے کر رہی ہے. دیکھیں یہ بیانیہ جو ہے نا 8 فروری کو رد ہو گیا تھا, ٹھیک ہے. اب نہ لوگ ڈرتے ہیں ان چیزوں سے. لوگ پہلے جو سال کاٹ آئے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کسی کو پکڑ بھی لیں گے کیا ہوگا؟ لوگوں کو پتہ ہے کہ ایک آپ نے جس طرح کے کیسز بنائے ہیں ان کا کوئی فیٹ ہی نہیں ہے. آپ جس طرح کی پروسیکیوشن کر رہے تھے آپ کا کوئی نظام چلا ہی نہیں ہے. آپ نے ایک بیانیہ بنایا, ٹھیک ہے, وہ اب عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہے, ٹھیک ہے. اب آگے چلیں, اب آگے چیزوں کو دیکھیں. اب آپ حکومت ہیں, آپ نے اپنی پرفارمنس سے جسٹیفائی کرنا ہے. آپ نے کوئی تحریک انصاف کی گرفتاری سے اپنی گورنمنٹ کو نہیں جسٹیفائی کرنا کہ ہم نے تحریک انصاف کو اتنا دبا لیا. آپ نے بتانا ہے آپ نے عوام کو ریلیف کیا دی ہے, ٹھیک ہے نا. آج جو عوام کی حالت ہے کیا وہ پہلے سے بہتر ہوئی یا نہیں ہوئی, کیا ہے معاملات, مطلب ان چیزوں پہ بات کریں. مگر حکومت اس طرح نہیں کرتی, یہ اب بھی پاسٹ میں رہ رہے ہیں. کیونکہ مسئلہ کیا ہے کہ ایک 17 سیٹوں والی جماعت کو آپ نے اقتدار میں بٹھا دی ہے. اب ان کا اتنا وزن ہی نہیں ہے, ان کے فیصلوں کے پیچھے وہ اثر ہی نہیں ہے, تو وہ انہی کی طرف دیکھتے ہیں جنہوں نے انہیں بٹھایا ہوا ہے. بیرسٹر صاحب, ایک کیونکہ اتنی ساری شرائط تھی, اس کی 43 بتایا جا رہا تھا کہ ایس او پیز میں جو آپ لوگوں نے فالو کرنی ہے, اور ایک شرط بڑی جو میں سمجھتی ہوں کہ آپ لوگوں نے شاید یقیناً اس کے لیے اگری کیا تھا کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ 8 ستمبر کی جو تقریر ہے اس کے حوالے سے معافی بھی مانگیں گے. ہاں جی, تو اسی لیے تو انہوں نے رستہ روک لیا ہے نا. وہ انہی کی تقریر سے تو ڈرتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ان کی خواہش تو ہو سکتی ہے جو شرط نمبر 3 رکھی تھی, تو ابھی آنے دیں نا, پھر سن لیں تقریر. تو وہ معافی مانگنے کو تیار تھے؟ نہیں تو انہیں وہ سارے معافی کے کانٹینٹ کا پتہ چل جائے گا نا. پہلے تو یہ قوم سے معافی مانگے نا, جو انہوں نے 8 فروری کی رات جو 9 فروری میں رزلٹ سارا تبدیل کیا ہے, جو عوام کا مینڈیٹ چوری کیا, اس کی کون معافی مانگے گا, ٹھیک ہے. جو عوام کو فاقوں پہ مجبور کر دیا اس کی کون معافی مانگے گا. جو آئی پی پیز کے ذریعے ہمارا ملک کا پیسہ لوٹ کے جا رہے ہیں اس پہ کون معافی مانگے گا. یہ تو بچگانہ باتیں, چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے ہیں. بات ہے کہ اب یہ ریئلائز کریں, حکومت ہے, ان کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. یہ انہوں نے جسٹیفائی کرنا ہے. یہ اس چیز پہ نہیں چل سکتے کہ جی وہ فلاں وقت یہ ہوا تھا تو ہماری طرف نہ دیکھیں. آج آپ نے آج کی پرفارمنس سے آپ کو ہم جج کر رہے ہیں.
عوام جج کر رہی ہے. اپنی پرفارمنس سے جسٹیفائی کریں, آپ عوام کو کیا ریلیف دے رہے ہیں. آپ تو جو ہے نا IMF کے بغیر کوئی ریلیف بھی نہیں دے سکتے. آپ اناؤنس کرتے ہیں بجلی کی مد میں تو آپ کو واپس لینا پڑ جاتا ہے. آپ ایک IMF نہیں آپ سے قابو ہو رہی تو باقی آپ مسائل کو کیا قابو کریں گے. ویسے IMF کی ڈیل تو ہونے کو ہے, لیکن بیرسٹر صاحب اس پر ہم پھر کبھی بات کریں گے. بہت شکریہ کہ آپ نے پارٹیسپیٹ کیا. تحریک انصاف کے بیرسٹر نیازی ہمارے ساتھ تھے. کہتے ہیں کہ آج کا لاہور کا جلسہ جو ہے وہ بالکل ایک کامیاب جلسہ تھا. اتنے لوگ میدان میں نہیں تھے جتنے بالکل اس سے متصل جو رنگ روڈ تھی وہاں پر تھے, اور بعد میں جو رکاوٹیں 6 بجتے ہی کی گئیں تو وہ قافلے وہیں رک گئے جہاں تھے, اور جس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور بھی تھے. سو لیٹس ٹیک اے بریک. جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پنجاب حکومت کے ترجمان اور ہمارے سینئر تجزیہ نگار ہمارے ساتھ ہوں گے. ان سے جانتے ہیں کہ اب اس جلسے کے بعد کس قسم کی وہ سیاست دیکھ رہے ہیں. ویلکم بیک. تحریک انصاف کا لاہور جلسہ, ترجمان پنجاب حکومت کوثر کاظمی ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو میں تشریف فرما, اور ہمیں جوائن کیا ہے سینئر صحافی اور تجزیہ نگار عامر ضیاء صاحب نے. آپ دونوں مہمانوں کا بے حد شکریہ. ویسے تو انتظامیہ نے بھی بر وقت جو ہے اس جلسے کو جو مقررہ وقت تھا اس پہ ختم کیا, اور تحریک انصاف نے بھی کسی قسم کی کوئی مزاحمت نہیں کی. جو گزشتہ روز سے آپ لوگ یہ کہہ رہے تھے اور حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ انتشاری ہیں, یہ انقلاب نہیں بلکہ انتشار کے لیے آئے ہیں, تو ایٹ لیسٹ ان کو بھی آپ یہ پوائنٹس دیں گے کہ وقت پر انہوں نے ختم کر دیا. نادیہ, ایک بڑی زبردست بات ہوئی آج, بلکہ میں کہوں گا کہ یہ ایک قسم کا نقاب اترا اس سوشل میڈیا سے جو کہ فورن فنڈڈ ایک سوشل میڈیا ہے, جس کا مقصد یہی ہے کہ دشمنان پاکستان کی خوشنودی کے لیے وہ کچھ بھی کر گزریں گے. انہوں نے نہ صرف سانحہ 9 مئی میں جو کچھ کیا وہ پوری قوم کے سامنے ہے, اس کے بعد بھی وہ ریاستی اداروں کی تضییق کا سبب بنتے رہے, اور وجہ یہی تھی کہ جو ان کے لوگ فورن سے ان کو فنڈ مہیا کرتے ہیں اس تمام تر مشن کے لیے, ان کی خوشنودی حاصل کی جائے. آج اس کی حد تک کا سبب یہ خود بن گئے. اپنی جو سوشل میڈیا فتنہ وہ ایک جو ہے ان کا بریگیڈ, اس کے حوالے سے ہمیشہ یہ کہتے تھے نا کہ ہماری اجارہ داری ہے پورے ملک کے اندر, اور PTI کا جو فتنہ ہے وہ پورے ملک کی سپورٹ اس کو حاصل ہے. آج کیا ہوا؟ آج آپ کو صرف KP کے عوام کا ایک آسرا تھا جو کہ پورا نہیں ہوا, کہ علی امین گنڈاپور تمام تر ریاستی مشینری استعمال کرنے کے بعد خیبر پختونخوا سے ایک جمع غفیر لے کے آئیں گے, اور پنجاب پہ جس طرح کی ایک لشکر کشی کے ان کے دعوے تھے وہ پورے ہوں گے. آج تو آپ کو لاہور نے بالخصوص پنجاب اور بالخصوص لاہور نے آپ کو رد کر دیا. آج عوام تو بالکل آپ نے دیکھ لیا کہ ایک جگہ تھی, کوئی رکاوٹ نہیں تھی, ہر کوئی کنٹینر نظر نہیں آیا, پورے راستے ان کو مہیا کیے گئے, کیونکہ یہ الزام دیتے ہیں کہ حکومت نے ہمیں آنے نہیں دیا. عوام تو لاکھوں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں نکلنے کے لیے تیار تھی, قیدی 804 کے نعرے لگ رہے تھے, عوام تو مر مٹنے کے لیے تیار تھے. جو عمران خان نے ٹویٹ کیے جیل سے کہ کشتیاں جلا دو, مار دو اور مر جاؤ, آج تو کچھ نظر نہیں آیا. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک سوشل میڈیا پہ جھوٹ کا جو بازار انہوں نے ایک عرصے سے سرگرم رکھا ہوا تھا کہ پنجاب بھی ہمارے ساتھ ہے, تو آج پنجاب میں ان کے جلسے کی جو غلطی تھی اس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑا, کیونکہ چہرے پہ پڑا نقاب آج اترا ہے. تو یہ تو ایک صاف بات ہو گئی. چلیں عامر ضیاء صاحب, آپ کے عوام نے ان کو واقعی مسترد کیا ہے, یا یہ حکومت کی خام خیالی ہے؟ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ لوگ کیونکہ جلسے میں نہیں آئے تو اس لیے PTI کی سپورٹ جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے پنجاب سے ایٹ لیسٹ. نادیہ, سیاست جو ہے نا بڑا سنجیدہ عمل ہوتا ہے, اور اس میں میرے خیال میں غیر سنجیدہ بات نہیں کرنی چاہیے, اور کم از کم جو میچور سیاستدان ہیں انہیں جو ہے پروپیگنڈسٹ اپروچ نہیں اپنانی چاہیے. جو مجھے نہیں پتا کہ ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر تو میں یقین نہیں کرتا, میں نے جو مین اسٹریم میڈیا سنا اور کچھ چینلز کو دیکھا جن کی اجازت ہے پاکستان میں دکھانے کی, ان کے بقول بہت سارے راستے جو تھے وہ بند تھے, اور جو بہت سارے لوگ تھے وہ مطلب جلسہ گاہ میں بھی تھے اور جلسے سے باہر بھی تھے, اور وہ لوگ بھی تھے جو وہاں جلسہ گاہ پہنچنے سے رہ گئے تھے. اچھا, میں اس بات میں یہ جو ہے نا کہ کتنے لوگ آئے اور کتنے نہیں آئے ناجی, یہ بہت سیکنڈری چیز ہے. حکومت جب پابندی لگاتی ہے اور جب وہ پروپیگنڈا کرتی ہے کسی ایک جلسے کے خلاف, اور وہ راستے بند کرتی ہے, گرفتاریاں کرتی ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ گزرا کے میں دیکھ رہا تھا کہ وہ سوشل میڈیا پہ وہ بھی ماشاءاللہ بہت ایکٹیو تھے, اور وہ واٹس ایپ کے اوپر میں دکھاؤں گا کہ کون کون کیا کیا شیئر کر رہا تھا, تو آپ کو پتہ چلے گا وہ بھی اتنے فعال تھے. تو آپ نے خود ہی جلسے میں لوگ آئے نہ آئے آپ نے کامیاب کر دیا. جب آپ نے جلسے کو روکنے کی کوشش کی,
या उसमें पाबंदियां आयद की और ऐसी शराइत आयद की जो पाकिस्तान या साउथ एशिया में कभी आयद नहीं होती। नून लीग जब खुद जलसे करती थी, वो मुझे मोहम्मद जुबैर साहब इनके साबका रहनुमा बता रहे थे कि मरियम साहिबा के जलसे रात के 2-2, 3-3 बजे तक हुआ करते थे, और बाकी जलसे का कोई कट ऑफ पीरियड नहीं होता। जलसा शुरू होता है, लेट शुरू होता है, हमारे यहाँ यही होता है कि 4 बजे जलसा है तो 6:30-7 बजे शुरू होगा और देर तक चलता है। तो मैं कहूँगा ये मुबालगा आराई होगी अगर हम ये कहें कि जलसा जो है वो नाकाम हो गया। और मैं फिर कहता हूँ कि एक जलसे से सुनते हैं, ना बनती हैं ना बिगड़ती हैं। सही। और पाकिस्तान में अब तक की रिवायत नहीं रही है कि कोई अवामी भारत के जरिए, हलचल के जरिए जो है चीजें तब्दील हो जाए, लेकिन आवाज़ खल्क को नकारे खुदा समझना चाहिए। और जब तक आप ये नहीं समझेंगे और आप हकीकत से कहते हैं आंख में आंख मिला के नहीं देखेंगे, तो आप बुलबुले में रह होंगे, जो आपके तस्वुर में बड़ा महफूज बुलबुला है। और आप समझते हैं कि जी सब कुछ अच्छा है, और ये इस हुकूमत को, शहबाज हुकूमत को अवाम की भरपूर तारीफ और हिमायत हासिल है। सब इनकी सलाहियतों के गुण गा रहे हैं, सब इनकी तारीफ कर रहे हैं, सब इनके कारनामों पर सर कहते हैं अचश कर रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में ऐसी सूरत हाल नहीं है। हमें हकीकत पसंद होना चाहिए। हमें पीटीआई की कमजोरियां बिल्कुल नजर आती हैं, उस पर आप पूछे की बात की, लेकिन हुकूमत को भी म्यान रवि की जरूरत है। और हुकूमत को भी ये नहीं करना चाहिए कि आप गोल पोस्ट बदल दें, आप कानून तब्दील कर दें, आप आईन तब्दील करते हैं, इसलिए कि आपको अपनी मर्जी का नतीजा चाहिए, आपको अपनी मर्जी के वो चाहिए। तो यही हो रहा है पाकिस्तान की वजह से। तवाज़ुन हमने खो दिया हमारे मुल्क में, और इत्तेदाल खो दिया, और हर आदमी जो है वो इंसाफ खुदाना शुरू कर रहा है। ठीक, आमिर ज़िया साहब, कौसर काज़मी साहब, यहाँ पर हम एक हैं ब्रेक के बाद हम वापस हाजिर होंगे। वेलकम बैक। कौसर काज़मी साहब तर्जुमान पंजाब हुकूमत और आमिर ज़िया साहब तज्ज़िया निगार हमारे साथ हैं। बात सिर्फ जलसों की नहीं होती कि जलसा कामयाब हो या नाकाम हो। जाहिर है जैसे आमिर ज़िया साहब कह रहे हैं, कौसर काज़मी साहब, कि एक हकीकत पसंदी जो है वो इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि तहरीक इंसाफ का ये गिला है कि उनके साथ जो रवैया रवा रखा जाता है, खुसूसन ये जलसों की टाइमिंग एक कर दी गई है। मेरे ख्याल से आप लोग भी जब जलसे करेंगे तो आप लोगों ने भी ये फॉलो करना होगा। और फिर जिस तरह से शहर के बाहर है, चलें ये तमाम जगहें अपनी जगह, लेकिन क्या आप वाकई समझती है हुकूमत या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई सपोर्ट नहीं है पंजाब में या पूरे मुल्क में, और अब सारी सपोर्ट जो है वो मौजूदा हुकूमत के साथ है? देखिए नादिया, अवाम देख, ये सोशल मीडिया का दौर है ना, आप उस पर तो एक झूठ का बाजार गर्म कर सकते हैं। अपनी मकबूलियत का जितना पैमाना आप बढ़ाना चाहें बढ़ा सकते हैं। एक तरफ केपी के 11 साल हैं, 11 साल का दौरे हुकूमत है, और वहाँ पे हालात क्या हैं। आज केपी की आवाम अगर पंजाब आ रही है तो यहाँ पे भी देख के जाएं, तो इन हालात को अगर मद्देनजर रखें कि एक सूबे पे अरबों का कर्जा चढ़ रहा है और तरक्याती काम, अवाम की फलाह बहबूद के मंसूबे ना होने के बराबर है, बल्कि बिल्कुल नहीं है। इन्होंने एजुकेशन से उस कर्जे की बिना पे, क्योंकि कर्जा बहुत ज्यादा है, इन्होंने एक शख्स को जेल से निकालने का ऐलान किया है, सोशल मीडिया पे इन्होंने खर्च करना है। तो बुनियादी जो मंसूबे हैं अवाम की फलाह बहबूद के, जिस तरह तालीम और सेहत हो गई, वहां से पैसे निकाल के इस मामले में अपनी सियासत पे खर्च किए जा रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, केपी में बैठे हुए इनके अपने लोग जिनसे हमारे रवाबत हैं, क्योंकि सहाफत से कभी हमारा भी ताल्लुक था, हमारे राब्ते मुनक़ता नहीं हुए उनसे। जब हमारी उनसे बात होती है तो वो रोते हैं इस बात पे कि एक तो चोर बाजारी है वहां पे, इंतहाई ज्यादा करप्शन का बाजार गर्म है, रिश्वत चलती है वहां पे, टेंडर पे आगे पीछे जो ठेके होते हैं, तो इनकी तवज्जो तो सारी वहां पे है। अब इस चीज को महलूज रखें, जिस तरह मैंने पहले आपको कहा कि इनकी सोशल मीडिया टीम ने जितना एक झूठ का एक महल बनाया हुआ था पीटीआई की मकबूलियत को लेकर, आज वो जमीन बोस हो गया। इन्होंने कहा था जी कि हम मुल्की सतह की जमात हैं। आज पंजाब ने, बिलखसूस लाहौर ने इनको रद्द किया है, अवाम नहीं निकली इनके लिए। सरकारी मशीनरी का अलबत्ता इस्तेमाल था, इनका सारा तर जो दारोमदार था वो अली अमीन गंडापुर पे था कि वो आएंगे और यहाँ पे आके उनके साथ जो लोग होंगे हम जलसागाह को भर लेंगे, जबकि ऐसा नहीं हुआ। पुरानी फुटेजेस निकाली जा रही हैं नादिया, उसमें बड़े माहिर हैं ये लोग। लेकिन मेरी बात क्योंकि अवाम को नादिया सुने ना, क्या ये नहीं हुआ? आप एक मिनट जरा लोगों को भी पता चले, अगर उन्होंने नहीं देखा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो सोशल मीडिया या ट्विटर हैंडल है, जिसे एक्स कहते हैं, उसने दिखाई ना सारी हकीकतें। आप लोग भी मुस्तकिल लगे रहे, सुबह से उनके जलसे के हवाले से खबरें देते रहे, तो ये भी एक अच्छी बात थी। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि देखिए अभी इस वक्त ज़्यादा सीरियस मसला जो है वो उसकी तरफ इशारा आमिर ज़िया साहब ने भी किया था, वो उन आईनी तरामीम का है। और उसके बाद जो एक ख़त लिखा है पंजाब असम्बली के स्पीकर ने भी, और कहा है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो जल्द से जल्द इलेक्शन कमीशन फैसला करे।
मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, क्या अभी भी ये समझा जा रहा है कि ये मखसूस नशिस्तें इलेक्शन कमीशन उसी तरह से डिस्ट्रीब्यूट करेगा जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है 12 जुलाई का, उससे कबल जिस तरह से जो पोजीशन थी जो आपस में दे दी गई थी? बड़े वाज़े अल्फाज में जो खत लिखा है स्पीकर कौमी असम्बली याद सादिक साहब ने और उसके बाद मलिक अहमद खान साहब ने, उसमें ये तमाम वजाहत मौजूद है। देखें, यही तो हमारा मसला है, हमारा मुतालबा है, हमारी ये गुजारिश है तमाम इदारों से कि अपनी हुदूद का अगर हर बंदा ख्याल रखे तो ये काम तो बड़ी खुश उसलूबी के साथ चल सकते हैं। तो अब एक जमात ने जिसने किसी आज़ादाना तौर पर इलेक्शन लड़ा और फिर शमूलियत इख्तियार की, अब उसके हवाले से अगर कानून और आइन क्या कहते हैं उस पर अमल दरामद कोई बुरी बात है नादिया? इसी हवाले से खत लिखे गए हैं। आईनी तरमीम के हवाले से क्या था, अवाम की फलाह बहबूद और उनको इंसाफ में स्पीडी जस्टिस के हवाले से बातें थी ना। अगर एक जज के पास फौजदारी मुकदमा साल से ऊपर जाता है तो हमने वो रास्ता रोकने की कोशिश की कि एक गरीब आदमी अगर अदालतों के चक्कर लगा के थक जाता है नादिया और अपनी सारी उम्र की जमा पूंजी खर्च कर देता है, तो उसके हवाले से अगर हुकूमत वक्त को सोच रही है तो किसी को क्या इस पे एतराज हो सकता है? तो ये सारी चीजें हैं जी। इलेक्शन में क्या कुछ हुआ उससे पहले गलती तो इनकी है ना, क्योंकि सोच नाम की तो कोई चीज नहीं है। आप एक ऐसी जमात में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं जिनका कोई एक बंदा नहीं है नादिया, तो आपको नताइज का भी इल्म होना चाहिए था कि आगे जाके आप किन मुश्किलात का सामना आपको करना पड़ सकता है। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन बन गई है आमिर जिया साहब, और ऐसा लगता है कि एक महाजराई की सी कैफियत है। देखिए, हुकूमत वक्त ये कहती है कि जो पार्लियामान ने, और पार्लियामेंट सुप्रीम है, कानून साजी कर सकती है, वो रेट्रोस्पेक्टिवली जो है वो कहती है इसका इतलाक होगा। और इलेक्शन कमीशन को अब स्पीकर पंजाब असेंबली, सिंध असेंबली, कौमी असेंबली सबने खत लिख दिए हैं। और आज आपने देखा कि तहरीक इंसाफ ने भी सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर दिया है और कहा है कि वो करार दे कि ये खत जो है ये भी गैर कानूनी है और जो 12 जुलाई का फैसला है उसका इतलाक होना है और इलेक्शन कमीशन को भी अमल दरामद करना है। कहाँ देख रहे हैं हालात जाते हुए अब आप? देखिए, महाजराई की कैफियत नहीं है, महाजराई है। हमारी सियासत में बहुत ज्यादा जजीलापन है, इसे कोई तरदीद नहीं कर सकते। इस बात की एक बात। दूसरी बात ये होती है कि आप जो हमारी यहाँ मखसूस नशिस्तों का फलसफा या रूह क्या है आइन की, रूह आइन की है कि जिस पार्टी को जितनी उसने कहते हैं नशिस्तें जीती हैं उसमें प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन के साथ में उनको नशिस्तें मिल जाएंगी। तो नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग को मिल चुकी हैं, ठीक है ना। फिर दूसरी बात हमें ये समझना चाहिए कि पीटीआई ने इलेक्शन क्यों नहीं लड़ा, पीटीआई के लोग क्यों नहीं थे। उसकी वजह ये थी कि कटरन थी, आपने उससे उनका सिंबल ले लिया था, आपने से हालात पैदा कर दिए थे कि लोग जो अपने नॉमिनेशन पेपर नहीं जमा करा पा रहे थे। उसके बावजूद वो जो बड़ा जुमला जावेद जब्बार साहब ने कहा कि पहले इलेक्शन था पाकिस्तान का, और हर इलेक्शन में जो कैंडिडेट है और पार्टी है वो ढूंढती है वोटर्स को। ये पहला इलेक्शन था कि इसमें वोटर्स जो थे वो पार्टी और कैंडिडेट को ढूंढ रहे थे। तो आपने बिल्कुल सही फरमाया कि ना इन्होंने कोई जलसा किया ना जुलूस किया, लेकिन लोगों ने वोट डाला। और जब वोट डाला उसके बाद अब कोर्ट ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने उस गलत फैसले को दुरुस्त करने की कोशिश की और उसने हुक्म दे दिया। अब यहाँ पर हो ये रहा है कि आप हर कानूनी और जायज आईनी रास्ता रोक रहे हैं, और आप जो है, आपसे मेरी मुराद हुकूमत वक्त है। हुकूमत वक्त जब ये रोकती है और उसके बाद क्या होता है कि जब आप कानून के रास्ते और आईन के रास्ते बंद करते हैं तो फिर इंसाफ पसंदी पैदा होती है। क्योंकि आपने एक कहते हैं नेचुरल कोर्स जो है एवोल्यूशन का या आगे बढ़ने का उसको ब्लॉक कर दिया है। तो हमारे साथ यही हो रहा है। अगर ये समझते हैं कि ये इनकी जीत है तो मुझे नहीं पता, लेकिन इसके खिलाफ जो लोगों में सेंटिमेंट आ रहा है और उसकी वजह से जो लोगों के दिलों में नफरत जरूरत आ रही है जो इंसाफ पसंदी जन्म लेगी इसके बाद से, बिल्कुल वही होगा। बलूचिस्तान में आपने जो मेन स्ट्रीम वो पार्टी थी, नेशनल बेंगल साहब की पार्टी और हमारे जो नेशनल पार्टी है डॉक्टर अब्दुल मालिक की, उसके कैंडिडेट्स को कितना हार गए, लोग हैरान है। और उसकी जगह ऐसे लोग आ गए कि जिनका कभी कोई पास नहीं था, तो उसके नतीजे में लोग इंसाफ पसंदी की तरफ गए। उन्होंने जाकर एक ऐसे मतलब है विंग को सपोर्ट करना शुरू कर दिया कि जो कि जमहूरी नहीं है और जो कि इंसाफ पसंदाना सोच कर रवादार है। आप क्या चाहते हैं कि यही चीज मुल्क में हो जाए? आप ये कहते हैं कि सब असेंबलियों ने खत लिखे और अब इन्होंने कहा जी केपी की कारकर्दगी यकीनन बोगस होगी, मैं तस्लीम करता हूँ, लेकिन सिंध की कारकर्दगी जो सूबा हिकमत सिंध की, उसने क्या हीरे जड़े हैं, बलूचिस्तान ने क्या हीरे जवाहर जड़ दिए और पंजाब ने क्या कर दिए, वफाकी हुकूमत ने क्या कर दिया 2.5 साल में, उससे पहले के 30 सालों में क्या हुआ है। तो बात ये होती है कि फिर मैं कहूंगा हमें हकीकत पसंद होना चाहिए और हर हालत में सच बोलना चाहिए और हक़ाइक़ बयान करने। अच्छा जी, कौसर काज़मी साहब, देखें जो बात आपने कहा ना कि आईनी तरमीम भी अवाम के मफाद के लिए ये हुकूमत लाना चाह रही है, लेकिन ये कैसे मफादात हैं कि जिस पे
तमाम तर लोग मुनकसिम हैं, इवन आपकी जो लॉयर कम्युनिटी है वो मुनकसिम नज़र आती है। और ये कैसे मफादात थे कि आप लोग नाकाम हुए, आप पहली गो में नहीं इसको पास करा सके, और अब तो नज़र आ रहा है कि जिन पे आपका इन्हिसार था मौलाना फजलुर रहमान साहब, उन्होंने तो गुज़िश्ता रोज़ एकदम आप लोगों के खिलाफ एक चार्जशीट दे दी और उन्होंने कहा कि आप लोग पूरे अपने मफादात को जो है वो प्रोटेक्ट कर रहे थे और जो अवाम के बुनियादी जो हुकूक हैं उसकी नफ़ी कर रहे थे और मिलिट्री के रोल को जो है वो बढ़ा रहे थे। नादिया, सबसे पहले तो मेरे भाई ने कहा जी कि उन पे कदगन थी और उनके लोग वोटर्स ढूंढ रहे थे। मैं इलेक्शन पे, हम यहाँ पे थे, तकरीबन पूरा पाकिस्तान उन इलेक्शंस में हम घूमे। नादिया, अभी 6 बजे मेरे हाल में पोलिंग खत्म हुए 1 घंटा हुआ था ना, तो मीडिया पे एक मखसूस तबके ने राय आमा जो है उसको मोड़ना शुरू कर दिया कि पीटीआई ने मैदान साफ करने शुरू कर दिए, तहरीक इंसाफ ने ये कर दिया। एक मखसूस तबका जो था उसने अवाम के जहनों में ये बात डाली, तो ये निकालना पड़ेगा भाई, इस तरह के हालात नहीं थे। अभी इन्होंने एक बयानिया बना लिया जी, फॉर्म 47 है, फॉर्म, वो आरटीएस वाला दौर जो था ना वो उनके जहनों से नहीं निकल रहा कि हमें जिस तरीके से सहारों के थ्रू एक आगे हुकूमत बना के दी गई, हमारे लिए राय हमवार की गई, शायद इसी तरह मौजूदा इलेक्शन में हुआ। आज लाहौर ने बता दिया, इनकी रट थी ना कि लाहौर ने मियां नवाज शरीफ को रद्द कर दिया, खुदा न खास्ता फलां को रद्द कर दिया, तो आज लाहौरियों ने इनको बताया कि वो इनके साथ नहीं खड़े हुए, वो इनके जलसे में उन्होंने शिरकत नहीं की। तो नादिया, ये जो आईनी तरमीम के हवाले से आप कह रही हैं, इसमें देखें अब हमारे पास कोई और आसरा तो नहीं। मैं बार बार जिस जगह बैठता हूं मैं एक ही बात कहता हूं कि ये कुछ अर्सा पहले का दौर था, वो इमरान खान साहब वाला दौर था कि हर चीज किसी के सहारे पे पास करवा ली जाती थी, डंडे के जोर पे मामलात हो जाते थे। पार्लियामान में कौन ऐसा एक शख्स बैठा होता था जो डंडे के जोर पे हर चीज मंजूर करवा लेता था? तो मौजूदा पार्लियामान के पास ऐसा कोई आसरा नहीं है नादिया। हमें मेहनत करनी पड़ती है, अपने जो सियासी हमारे साथी हैं, जो हरीफ हैं, उनसे मिल के बात करके हर चीज की मंजूरी ली जाती है, तो इसलिए वक्त लग रहा है। मौलाना का बड़ा अच्छा ताल्लुक है, मौलाना की कोई बात हमें बुरी इसलिए नहीं लगती कि मौलाना को देख लेना, अब ये जो स्ट्रीट पावर का दावा तहरीक इंसाफ करती है, मौलाना के पास इससे कई ज्यादा पार है, लेकिन वो बाहर निकल के इस तरह के दंगे फसाद नहीं करते। हमने तहरीक इंसाफ को ये नहीं कहा था कि आप इलेक्शन 2 नंबर इलेक्शन कराएं, इंट्रा पार्टी इलेक्शन, और उसके बाद आप फिर मसाइल जो है उनका सामना तो करना पड़ता है। जो इलेक्शन कमीशन के कवानीन है, अगर आपने उनका एहतराम नहीं किया और जब इलेक्शन आए अभी 2023 के, तो उसमें अगर आपके साथ कोई मसाइल सामने आए तो गलती ये PMLN की तो नहीं, मौजूदा हुकूमत की गलती तो नहीं थी, गलतियां तो आपकी थी, आपने गलतियां की। आपने शायद सियासत आपको आती नहीं है क्योंकि आप तो सोशल मीडिया पे बैठ के हर चीज, आपके कीबोर्ड वॉरियर जो हैं वो लोगों के जहनों में बातें डालते हैं। भाई जो आपने गलतियां की हैं उसका खमियाजा तो भुगतना पड़ेगा। अब अगर आप कहें जी हमें आजादी दे दी जाए तो आपकी गर्दन पे तो साने 9 मई है। हम किस तरह आजादाना तौर पे आपकी नकलो हरकत को देखते रहेंगे? क्योंकि आपसे तो कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जिस तरह साने 9 मई में आपने किया आप दोबारा कर सकते हैं। और खान साहब मुसलसल जेल में बैठ के इस तरह के ट्वीट करते हैं, जो लोग उनसे मिलते हैं वो आपको दर्स दे रहे हैं कि निकलो, मरो, मार दो, कश्तियां जला दो, हकीकी आजादी और जहाद का लफ्ज इस्तेमाल होता है। खुदारा फिर इन चीजों का किसी सूरत तो रास्ता रोकना पड़ता है ना आपको। आप रियासत से आजादी ले रहे हैं, खुदा न खास्ता आप एक और मुल्क बनाने जा रहे हैं पख्तूनस्तान, क्योंकि आपकी बातें ऐसी हैं, आपने वहां की पुलिस को रियासत के खिलाफ धरना दे के बिठा दिया। तो ये सारी चीजें तो ऑन रिकॉर्ड हैं। आप सरकारी वसाइल का इस्तेमाल एक सूबे के खिलाफ करते हैं, तो ये सारी चीजें नादिया, इन चीजों को पसे पुष्ट नहीं डाला जा सकता, इनसे किनारा कश नहीं हुआ जा सकता। यहां पर पहले एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर यहीं से हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस हैं आमिर ज़िया साहब, सीनियर तज्जिया निगार, और कौसर काज़मी साहब, तर्जुमान हैं पंजाब हुकूमत के। आमिर ज़िया साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो 9 मई को जो मॉब वायलेंस हुई उससे आगे अभी कोई उनको स्पेस देने को तैयार नहीं है। इवन जैसे कौसर काज़मी साहब कह रहे हैं कि जिस तरह से जलसे जुलूस और इन पे कदगन, ये टाइमिंग, SOPs, क्योंकि एक खौफ है कि फिर ऐसे कुछ इस तरह का वाक़या ना हो जाए। तो अब तहरीक इंसाफ किस तरह से कहाँ गलती पर है आप समझते हैं? ये बात भी वजह है कि सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ का फुटप्रिंट इंतहाई ज़्यादा है, तो आप नहीं समझते कि गलतियां उनसे भी हुई हैं और अब भी सियासत में वो कहीं ना कहीं गलती करते नजर आ रहे हैं? इमरान खान साहब चीज़ों को बहुत आगे ले गए हैं अपने बयान में भी, और यही काम हम देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला भी करते नजर आते हैं।
जो बात है ना इस वक्त की हमारी सियासत में तवाज़ुन उसको खत्म हो गया है, और यकीनन अगर पीटीआई गलतियां ना करती तो आज जिस सूरत हाल में है वो ना होती। और जाहिर है कि जो उनकी मकबूलियत थी जब उनकी हुकूमत गई उसके बाद आपने देखा कि फौरन उनकी मकबूलियत जो थी बिल्कुल आसमान की बुलंदियों को छू रही थी, लेकिन उनका जो बयानिया था उसमें जो कमजोरी रह गई वो ये कि उनको एक कैसे तकसीम करनी चाहिए थी अपने सियासी हरीफों और रियासती इदारों के दरमियान। और जाहिर है कि जब उन्होंने उस चीज पे इत्तेदाल नहीं बढ़ता तो उसके नतीजे में आप देखते हैं कि रियासती इदारों से उनकी एक ठन गई है बात, और जिसको रिजॉल्व होना चाहिए। लेकिन मैं एक और सवाल कर रहा हूँ कि बिल्कुल हमें पता है कि रियासती इदारे इनके पाक फौज जो है 9 मई को बुलाने और माफ करने की तैयार नहीं है, और समझ में आता है। और उसमें हम बिल्कुल कहते हैं तमाम पाकिस्तानियों को मुतालबा है कि जनाब जो लोग उसमें मुलव्विस हैं उनको आप सजा दें। उसकी प्रोसिक्यूशन और इन्वेस्टिगेशन में क्या चीज माने हैं। अब उस चीज को कितना मतलब है, पिछले बरस मई में हुआ था, हम इस वक्त बैठे हुए माशाल्लाह दिसंबर 2024 के अंदर, तो क्यों नहीं उस चीज को जो है मतलब है आप बोल कर पा रहे, बल्कि उससे पहले हुआ था 22 में हुआ था। तो जब ये पूरी सूरत हाल हो तो कौन उसका जिम्मेदार है और उसकी अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा? हुकूमत करके दिखाए, क्यों नहीं कर रही है, मेरा एक सवाल है। और इसमें सबसे बड़ा एक इशू ये आ गया है कि जो हम सबको उठाना चाहिए कि जी आपने मान लिया कि इतना क्राइसिस है, इस क्राइसिस का रेजोल्यूशन क्या होगा? अब अभी जो जहां पर हमारी सियासत आके फंस गई है उसको आप आगे कैसे निकालेंगे? आप क्या समझते हैं कि पीटीआई जो है उसको आप बिल्कुल खत्म कर सकते हैं? वो हमने देख लिया कि 9 मई के बाद 8 फरवरी हो गया और 8 फरवरी में लोगों ने उसको वोट दिए, ठीक है ना। 9 मई से पहले का जो काउंट डाउन था वो भी हमें पता है। इस चीज को रिजॉल्व कैसे करना उस पर कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। अगर कोई ये समझता है नहीं, लेकिन उस पर बात कैसे हो अगर इमरान खान साहब खुद ये कहते हैं कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने हैं और किसी सियासी जमात से नहीं करने। और अब तो मुझे नहीं पता, कौसर काज़मी बेहतर बताएंगे कि रवैया पीएमएलएन का भी यही नजर आ रहा है फिलहाल कि वो भी शायद बात नहीं करना चाहते और ना ही पीपल्स पार्टी। देखिए पीपल्स पार्टी और नून लीग को तो सूट करता है कि पीटीआई से बात ना हो। वजह ये कि अगर पीटीआई दोबारा रेलेवेंट हो गई तो ये लोग इरेलेवेंट हो जाने का खतरा है किसी न किसी तरह से। दूसरी बात है कि हमें समझना चाहिए कि ये पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की वापसी कैसी हुई। ये लोग भी तो बिल्कुल आउट हो गए थे, तो एस्टैब्लिशमेंट से बात ही की थी, एस्टैब्लिशमेंट ही ने फैसिलिटेट किया कि ये लोग वापस पे, वरना खुद ब खुद तो नहीं हो जाते, अवामी ताकत पे तो नहीं हुए। आप अगर अवामी ताकत पे होते मुझे बताए ना, पाकिस्तान की रिपोर्ट आप उठा के देख लें, रोडबानी का जो वो है एनजीओ NA-130 उन्होंने बेशुमार रिपोर्ट दी है, उस पर हुकूमत की कोई वजाहत क्यों नहीं आती? सबको पता है कि जनाब किस तरह से मैनिपुलेट किया गया इलेक्शन को, तो वो एक अलग बात है, वो हिस्ट्री। मेरा सवाल ये कि आप इस मामले को रिजॉल्व कैसे करेंगे, इसको हल कैसे करेंगे? क्या पाकिस्तान मुतम्मिल हो सकता है? गुज़श्ता 2.5 बरस से हम लोग एक सियासी उसमें अदम इस्तेकाम का शिकार है। बड़ी से बड़ी रियासत भुखियों बैठ जाती है। हमारे यहाँ हुक्मरान शराफियाँ इतनी गलत हो चुकी है कि उसको परवाह ही नहीं है, इसको पता ही नहीं है कि जी मईशत का पट्टा बैठ चुका है। अभी कहेंगे उसके आजाद शुमार आप देते रहे, हमें पता है कि पैसे नहीं लगा। सही, बिल्कुल सही। आमिर कौसर काज़मी से भी लास्ट कमेंट्स इस पे ले लेती हूँ कि देखिए जो आपके सियासी मुखालफिन जरूर होंगे तहरीक इंसाफ, लेकिन क्या कहीं भी ये जो 9 मई का भी जिक्र आपने भी किया कौसर काज़मी साहब, आमिर ज़िया साहब भी कह रहे हैं कि देखिए क्या चीज़ हायल है। उस वक्त पीडीएम की हुकूमत थी, आज भी आप लोगों की हुकूमत है। अगर आप लोगों का ही फिर इसके अंदर जो है वो फेलियर होगा ना, क्या आप अभी तक 9 मई के जो मुजरिम हैं उन तक उनको ना सामने ला सके ना उन्हें सजाएं दिलवा सके। आप लोग शायद आपका दारोमदार शायद मिलिट्री कोर्ट से है। नादिया मेरी ये रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है बड़े दिल से कि अल्लाह करे कि जो साकिब निसार की और फैज़ की बाकियात थी ना, अल्लाह उन्हें पूछे। वो अभी तक सहूलतकारी में मसरूफ़ हैं नादिया, इसमें कोई शक नहीं है। पुलिस ने जो हमारे इदारे हैं उन्होंने सीसीटीवी फुटेजेस देख के जिन बंदों को गिरफ्तार किया सानिया 9 मई की जिम्मेदारी जिन पे आयद होती थी, क्या उनमें से साफ नजर आने वाले चेहरे जो जिना हाउस हो, GHQ पिंडी हो, एयरबेस हो, जो लोग हमलावर थे उनको वहां से छोड़ा गया। ये तो सबसे पहले हमें ये सहूलतकारी की मजम्मत करनी चाहिए। अगर खात्मा नहीं कर सकते तो कम अज कम मजम्मत जरूर करनी चाहिए। दूसरा ये है कि आप देख लें अवाम में जो पजीराई की बातें हैं ना जी, मेरे भाई ने भी कहा कि सानिया 9 मई के बाद फिर इलेक्शन आया तो अवाम ने, अब मैंने पहले भी आपको कहा कि सोशल मीडिया इनका बहुत स्ट्रांग है और उसकी वजह क्या है कि फॉरेन फंडेड है यार। पूरे बरतानिया, यूरोप, आगे पीछे हर जगह से इस मखसूस, मुझे बड़ी खुशी हुई ये बात सुन के, एक भारतीय मेजर जो बड़ा मशहूर है पाकिस्तान के अंदर,
وہ ہمیشہ تنقید کرتا ہے ہمارے ملک پہ, ہماری افواج پہ. اس نے بھی ایک جملہ کہا, اس نے کہا جی مجھے بڑی خوشی ہوئی جب یہ لوگ حملہ آور ہوئے فلاں جگہ فلاں جگہ فلاں جگہ, لیکن مجھے بڑا دکھ ہوا جب انہوں نے پاکستان فوج کے جو شہداء تھے ان کے مجسموں کی توہین کی. اب مسئلہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا نے عوام کے چند جو مخصوص طبقے ہیں ان کے ساتھ اس کے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی ہے. بھائی اگر آپ کا قومی ترانہ جو ہے وہ پڑھا جا رہا ہے اور آپ کے ساتھ کوئی بندہ بیٹھا اس کی توہین کر رہا ہے تو آپ کو پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے سوشل میڈیا نے اس تذیق کو ڈیفینڈ کیا ہے نادیہ. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے جی, خان صاحب بیٹھ کے کہتے ہیں جی اگر میں نہیں ہوں نا اقتدار میں تو پاکستان پہ ایٹم بم ہی مار دو یار, 3 ٹکڑے ہو جائیں گے. تو ہوس سے اقتدار میں اتنا نہ گریں. ایک منٹ, بیکاز آئی ہیو ٹو کلوز دی شو. یہ لاسٹ چیز بتائیں کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی سہولت کاری ہے جس کی وجہ سے 9 مئی کہ جو مجرم ہیں ان کو سزائیں نہیں ہوئی, تو جو آئینی ترامیم آپ لوگ لانا چاہتے ہیں اس کے بعد یہ سہولت کاری ختم ہو جائے گی؟ دیکھیں وہ مخصوص اس کے لیے نہیں, میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ ہمارا مین مقصد عوام کی فلاح ہے نادیہ. ہم کسی شخص کو نشانہ نہیں بنا رہے. اگر ترامیم پڑھ لی جاتی پوری اور اس پہ تنقید, کیونکہ یہ پی ایم ایل این کی حکومت کی طرف سے آ رہی ہے جس پہ ہمارے باقی بھی اتحادی ہیں, تو بغض فلاں فلاں کے اندر یہ اس پہ تنقید کرتے ہیں. عوام کی فلاح مسودہ ہی نہیں ہے سب کے پاس مختلف. یار مسودہ کیسے نادیہ, یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کسی سے ووٹ کا تقاضا کر رہے ہوں اور اس کو مسودہ نہ دیں؟ یار پہلے مثالیں ہیں, 18ویں ترمیم بند کمروں میں پاس نہیں ہوئی, ون گو میں نہیں گئی تھی. 18ویں ترمیم میں کسی کو کیا پتا تھا کیا ہو رہا ہے. عامر ضیاء صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں اور 30 سیکنڈز رہتے ہیں. عامر ضیاء صاحب یو وانٹڈ ٹو ایڈ سم تھنگ. میں یہ کہوں گا کہ یہ جو عوام کے لیے یہ آئینی ترامیم کر رہے تھے, اگر کرنی ہوتی تو پہلے لوور کورٹ سے کرتے جہاں عوام زیادہ ذلیل و خوار ہوتے. دوسری بات میں کہہ رہا ہوں کہ آئینی ترامیم جو پردہ غیب میں تھی اس کے بارے میں اسلام آباد میں تھا, میں نے کتنے ایم این اے سے سینیٹر سے بات کی اور حکمراں جماعت کی, ان کو نہیں پتا تھا, بلکہ وہ تو پاسٹر ہو رہے تھے کہ انہیں اسلام آباد میں بند کیا اور ان کو اڈیالہ جیل کا مزہ آ رہا ہے. they were not allowed to leave اسلام آباد کیونکہ ویکینڈ آ رہا تھا اور سب اپنے اپنے گھروں کو جانا چاہ رہے تھے. تو کچھ لوگ شکایت کر رہے تھے خود, وہ آپ کہتے ہیں نا یہ کہ اس کے مطلب یہ فضل الرحمان صاحب ضرور وہی کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں بتایا ہی نہیں انہوں نے. اس کے بعد جو انہوں نے ہمیں دیا مطلب بہت سال کے بعد جب ان کو ملا وہ چیزیں تو بہت کم وقت تھا اس کے لیے. تو بات یہ کہ جب آپ سیکریٹو طریقے سے بدنیتی کے ساتھ آپ وہ کریں گے ترامیم تو پھر اسی طرح شور مچے گا, لوگ اس طرح مسترد کریں گے. اور یہی ہم نے دیکھا. اور اگر نیک نیتی ہوتی ہے, 18ویں ترمیم پہ پورا سال بھر سے زیادہ لیا تھا, اس کے لیے کتنی میٹنگ ہوئی تھی, اس کے بعد پھر آپ نے سے بات کی. بالکل نہیں, یہ تو کل ہی رانا احسان افضل صاحب نے بھی کہا کہ ان کو اعتراف ہے کہ بڑی اجلت میں کی جا رہی تھی. اب دیکھتے ہیں کہ کیا سینسس جو ڈیولپ ہوتا ہے. بہرحال آج کے لیے جو یہ راؤنڈ تھا سیاست کا, اس میں پاکستان مسلم لیگ نون جو حکومت میں ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پنجاب کے عوام نے تحریک انصاف کو مسترد کر دیا کیونکہ ان کے نزدیک یہ جلسہ اچھا نہیں ہوا, جبکہ تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ انہوں نے ایک طرح سے تاریخی جلسہ ہی کیا. اب جلسوں کی سیاست سے آگے بڑھنا چاہیے جیسے عامر ضیاء صاحب نے بھی کہا, کیونکہ اس ملک کے کئی مسائل ہیں جس کے حل کے لیے یہ اب سوچ ضروری ہے کہ کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر جانا ہوگا. کل پھر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.